अस्सलामुअलैकुम। मैं यास्मीन आप सभी का अपने चैनल वाईजी ग्रेट में खैर मकदम करती हूँ। आज के वीडियो का टॉपिक है टीजीटी सिलेबस में शामिल थर्ड टॉपिक उर्दू शायरी का अर्थ का। इससे पहले दो टॉपिक जो कि फर्स्ट है उर्दू ज़ुबान की मुख्तसर तारीख़, पैदाइश और तरक्की। सेकेंड टॉपिक है दिल्ली और लखनऊ के दबिस्तान। दोनों टॉपिक पर वीडियो बना चुके हैं। आज का थर्ड टॉपिक है उर्दू शायरी का अर्थ का। इससे पिछले सालों में जो टीजीटी के पेपर हुए हैं कई सारे क्वेश्चन आए हुए हैं। इस बार भी इस टॉपिक से क्वेश्चन इंशाअल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा ही आएंगे। उर्दू शायरी का अर्थ का। दक्कन में उर्दू शोरा। उर्दू शेर व अदब की तारीख़ में दक्कन को बहुत अहमियत हासिल है। इसके फ़रोग़ में यानी तरक्की में यहाँ के बादशाहों ने भी हिस्सा लिया। बहमनी दौर शुरू होता है 1347 और ख़त्म होता है 1495 में। दक्कन में तसनीफ़ व तालीफ़ का बाकायदा सिलसिला बहमनी सल्तनत के क़याम के बाद शुरू हुआ। बहमनी दौर के अहम शोरा यानी बहमनी दौर जो था उसमें जो अहम शोरा हैं उनके नाम। ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज। आपकी विलादत हुई 1321 में और वफ़ात हुई 1422 में। ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज दिल्ली से गुलबर्गा 1398 के करीब तशरीफ़ लाए और यहीं सकूनत अख्तियार कर ली। शिकारनामा, हिदायतनामा, तिलावतुल वजूद, चक्कीनामा आपकी मशहूर तसनीफ़ हैं। फ़ारसी, अरबी के अलावा उर्दू दक्कनी में आपकी तसानीफ़ जिनमें मेराजुल आशिकीन है जिसे उर्दू की पहली तसनीफ़ कहा जाता है। दक्कनी शेर व अदब की इब्तिदा में सबसे पहला नाम ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज का ही है। ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज के एक पोते अब्दुल्ला हुसैनी भी एक मशहूर सूफ़ी गुज़रे हैं जिन्होंने निसातुल इश्क का तर्जुमा किया है। निसातुल इश्क का तर्जुमा किसने किया है? अब्दुल्ला हुसैनी ने, जो कि गेसू बंदा नवाज के पोते थे। अगले शोरा हैं फ़खरुद्दीन। अगले शायर हैं फ़खरुद्दीन निजामी। फ़खरुद्दीन निजामी सुल्तान अहमद शाह बहमनी के दौर में एक दरबारी शायर थे। उर्दू की पहली मसनवी पदम राव है जिसे फ़खरुद्दीन निजामी ने ही लिखा है। आपको फ़खरुद्दीन बेदरी भी कहा जाता है। मसनवी पदम राव 1421 से 1435 के दरमियान में लिखी गई। यानी इसके लिखने का सन ठीक से मालूम नहीं, इस दरमियान में ये लिखी गई। 15वीं सदी में बहमनी सल्तनत टूटकर 5 रियासतों में बँट गई। अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर, बीजापुर और गुजरात। इन 5 रियासतों में बहमनी हमारे नुक्ते नज़र से इनमें से सिर्फ 2 रियासतें अहम हैं। पहली बीजापुर, दूसरी गोलकुंडा। बीजापुर में आदिल शाही रियासत कायम हुई। बीजापुर में कौन सी रियासत कायम हुई? आदिल शाही रियासत। और गोलकुंडा में कुतुब शाही।
عادل شاہی خاندان کی سلطنت کا آغاز 1490 سے ہوا اور 1686 تک رہا۔ اس خاندان میں 8 بادشاہ ہوئے۔ بیجاپور کے مشہور شاعروں اور ادیبوں کے جو نام ملتے ہیں ان میں میرا جی شمس العشاق، اشرف بیابانی، برہان الدین جانم، شاہ داؤد، ملک خشنود، رستمی، مقیمی، ابراہیم عادل شاہ ثانی، حسن شوقی، علی عادل شاہ ثانی شاہی، سنتی، نصرتی، یہ سبھی بیجاپور کے شعراء اور ادیب ہیں۔ امین الدین آلہ وغیرہ کے نام اہم ہیں۔ اب ان سبھی کے بارے میں جانیں گے، جیسے آپ کی ولادت کب ہوئی، سن وفات کیا ہے، ان سبھی شعراء اور ادیب کی تصنیفات کیا ہیں۔ آپ کا نام عبدالغنی یا عبداللہ تھا۔ آپ ابراہیم عادل شاہ ثانی دور حکومت 1580 سے 1627 کے درباری شاعر تھے۔ ان کی مشہور تصنیف ابراہیم نامہ ہے، جسے بیجاپور کا پہلا ادبی کارنامہ کہا جاتا ہے۔ بادشاہ وقت کا یہ ایک قصیدہ ہے۔ ابراہیم نامہ کیا ہے؟ ایک قصیدہ ہے۔ میرا جی شمس العشاق، آپ کی ولادت ہوئی 1407 میں، وفات ہوئی 1496 میں۔ میرا جی شمس العشاق نے اردو میں تصوف کی مضامین کو بیان کرنے کی روایت ڈالی۔ میرا جی شمس العشاق کی تصنیفات ہیں: حسن نامہ، حسن نغز، شہادت الحقیقت، شہادت التحقیق، مغز مرغوب، نثر میں شرح مرغوب القلوب اور رسالہ شب صفات لکھا۔ اشرف بیابانی، آپ کی ولادت ہوئی 1459 میں اور آپ کی وفات ہوئی 1528 میں۔ اشرف بیابانی کا اصل نام سید شاہ اشرف بیابانی تھا۔ اشرف بیابانی کی تصنیفات: لاجم المبتدی، واحد الباری اور نو سرہار اہم ہیں۔ نو سرہار ایک مثنوی ہے، اس کا موضوع کربلا کا واقعہ ہے۔ اشرف بیابانی اردو کے پہلے مثنوی نگار ہیں اور نو سرہار اردو کی پہلی مثنوی ہے۔ ابراہیم عادل شاہ ثانی، آپ کی ولادت ہوئی 1580 میں اور وفات ہوئی 1627 میں۔ ابراہیم عادل شاہ ثانی عادل شاہی سلطنت کے تیسرے بادشاہ تھے۔ آپ فارسی اور دکنی دونوں میں شعر کہتے تھے۔ ابراہیم عادل شاہ ثانی کی مشہور کتاب نورس یا نورس نامہ ہے۔ یہ کتاب بنیادی طور پر
راگ راگنیوں سے متعلق ہے۔ شاہ امین الدین اعلیٰ، آپ کی ولادت 1599 میں ہوئی اور وفات 1627 میں۔ شاہ امین الدین اعلیٰ کی مشہور تصانیف ہیں محبت نامہ، چکی نامہ، وجود نامہ، وصل نامہ، نور نامہ، نظم وجودیہ، گنج مخفی، رموز العارفین، رموز السالکین۔ شاہ برہان الدین جانم، شاہ برہان الدین جانم میرا جی شمس العشاق کے بیٹے اور خلیفہ تھے۔ شاہ برہان الدین جانم نے تصوف کے مضامین کو موضوع بنایا۔ شاہ برہان الدین جانم کے مشہور رسالے ارشاد نامہ، حجت البقا، وصیت الہادی، سہیلا اور پنج گنج وغیرہ ہیں۔ کلمۃ الحقائق اور وجودیہ ان کی نثری تصنیفات ہیں۔ ملک خسنود۔ باقی کے شعراء اور ادیب نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، لائک اور شیئر کر دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔